ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक। पंजाब हुकूमत और वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी सफाई का मुनासिब इंतजाम करने में मुकम्मल तौर पर इस वक्त नाकाम दिखाई दे रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने शहर में कूड़े और गंदगी के ढेर के खिलाफ दरखास्त पर पंजाब हुकूमत समेत फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि पंजाब हुकूमत गुड गवर्नेंस में फेल हो चुकी है। जस्टिस शाहिद करीम ने शहर में कूड़े और गंदगी के ढेर के खिलाफ दरखास्त पर समाअत की। दरखास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि आलूदा तरीन शहर बनने वाला लाहौर अब गंदे तरीन शहरों की फहरिस्त में शामिल हो रहा है। हुकूमत और वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी दोनों सफाई के बेहतर इंतजाम करने में बुरी तरह से नाकाम हुए। शहर के पसमानदा इलाकों के साथ अपने पौश इलाकों में कूड़े और गंदगी के ढेर नजर आते हैं, लेकिन मुतलका इदारे अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहे हैं और जगह जगह कूड़े के ढेर लग चुके हैं। मौजूदा हुकूमत को औसपाक और अलबुराक के साथ सफाई के मुआहदे खत्म होने के बाद शहर में सफाई की सूरत हाल बेहतर नहीं हो सकी। मुतादिद पौश इलाकों में भी कचरे के ढेर लगे हुए हैं। गुलबर्ग के बेशतर इलाके डंपिंग साइट की शक्ल इख्तियार करने लगे हैं। फैसल टाउन, इंटरनेशनल मार्केट, मून मार्केट, इलामा इकबाल टाउन, जौहर टाउन, सोडीवाल, नमाकोट, टुनारियां, गुलबर्ग के मुख्तलिफ इलाकों में बड़े कंटेनर्स जो हैं वो कचरे से भरे हुए हैं। शहर में बीमारियों में इजाफे की एक बड़ी वजह शहर में गंदगी के ढेर भी बताए जा रहे हैं, मगर हाकिम वक्त को कोई खबर नहीं। 2 रोज कबल लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट की जानिब से मिशन क्लीन लाहौर का आगाज किया जा चुका है और इस हवाले से शहर में सफाई के खुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं। शहर का 80% कूड़ा उठाने के लिए 5 रोज का टारगेट दिया गया है। सफाई के मौसर इंतजाम को रोजाना की बुनियाद पर यकीनी बनाने के सिस्टम को मजीद बेहतर करने की जरूरत है, मगर पंजाब में वज़ीर आज़म के लाडले वसीम अकरम प्लस वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार गुज़श्ता 2.5 सालों में लाहौर को साफ करने में न सिर्फ नाकाम नजर आ रहे हैं, बल्कि लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट की सफाई करने वाली कंपनीज के साथ मामलात को चलाने में भी नाकाम नजर आ रहे हैं। विफाक हो या सूबे में हुकूमत, हुक्मरान जमात अपने लीडर इमरान खान के विजन पर अमल पैरा नजर आती है। पनागाहों का कयाम हो या कोई भूखा ना सोए फूड डिलीवरी वैन का, सेहत कार्ड हो या घरों का मंसूबा, दरख्तों का सुनामी मंसूबा हो या 1 करोड़ नौकरियां, मगर कुछ शामिल नहीं तो सफाई शामिल नहीं है। लाहौर में रहने वालों को किस जुर्म की सजा दी जा रही है? कूड़ा उठाने वाली कंपनीज जो पिछले दौरे हुकूमत में बेहतरीन काम कर रही थी, वज़ीर आला उस्मान बुज़दार के इक़्तिदार में काम करने से वो कासिर क्यों नजर आ रहे हैं? लाहौर में जगह जगह कूड़े के ढेर और गंदगी, बुज़दार हुकूमत की नालायकी और इंतजामी नाअहली, जिम्मेदार आखिर कौन है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं CEO लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट अली इमरान सुल्तान साहब। बहुत शुक्रिया अली इमरान साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। अली साहब, मैं कुछ फैक्ट्स आपके साथ, कुछ फिगर्स आपके साथ शेयर करना चाहूंगी सवाल पूछने से पहले कि दिसंबर 2020 में औसपाक और अलबुराक के साथ ये मुआहिदा खत्म हुआ था। करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग। लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट ने सारे मामला जो हैं वो खुद चलाने शुरू कर दिए। पहले दोनों कंपनीज ने लाहौर को 2 जोन्स में तकसीम किया हुआ था। 2 शिफ्ट में सुबह 6 से 2 और फिर 2 से 10 जो है ये काम होता था। 2200 टन के करीब अलबुराक जो है उसके जिम्मे था कि वो जो है वो कूड़ा उठाएंगे और 2200 टन जो है वो औसपाक कूड़ा उठाया करती थी। लेकिन अभी तक की जो मालूमात हमारे पास हैं उसके मुताबिक 48 घंटों में सिर्फ 1 बार कूड़ा उठाया जा रहा है। दिन में 2 बार एक तरफ और 48 घंटों में 1 बार। किस तरह से लाहौर जो है वो साफ हो पाएगा? जी मैम, जो वेस्ट सर्विसेज है पूरी दुनिया में जितने भी शहर देते हैं बहुत ही बेसिक सर्विस होती है जो अपने लाहौर या किसी भी शहर में कोई भी हुकूमत या सिटी गवर्नमेंट अपने लोगों को देती है। इट इज द मोस्ट बेसिक सर्विस। सही। और इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस यही है कि इतनी बेसिक सर्विस है कि तमाम के तमाम सिटीज कोशिश ये करते हैं कि वो अपने इंसोर्सिंग करके अपनी कैपेसिटी बनाए ताकि लोगों को ये बुनियादी सहूलत दे सकें। मैं स्टेट में इस बात पे जाना चाहूंगा कि LWMC 10 साल बनी और इसके बनते साथ ही ये कॉन्ट्रैक्ट जो है वो टर्किश फर्म्स को दे दिए गए। ठीक है। और अपने पीक के टाइम पे भी दोनों अलबुराक और औसपाक डाटा 10 साल का अवेलेबल है। वो 2000 टन पर डे से ज्यादा नहीं उठा सके, यानी कि वो पूरे लाहौर से 4000 टन के करीब उठाते थे। लेकिन हमारे भी अपने प्रॉब्लम्स रहे हैं क्योंकि टर्की से जो हमें मशीनरी इस कॉन्ट्रैक्ट के कंप्लीट होने के बाद मिली वो चूंकि 10 साल पुरानी है। अच्छा। इसकी लाइफ ही खत्म हो चुकी हुई है और ये मशीनरी तकरीबन धक्के से चल रही है। 30-40% ये ऑफ रोड है। ठीक है। हमने पिछले 2 दिनों में 6000 टन के करीब वेस्ट को उठाया है जो तकरीबन 12000 है। इसका मतलब ये है कि LWMC जो गवर्नमेंट की अपनी कंपनी है जितनी भी मर्जी बुरी हो
لیکن یہ 2 टर्किश इंटरनेशनल फर्म से ज्यादा जो है कूड़ा वो पर डे उठा रही ٹھیک ہے है। عمران علی صاحب اب اس وقت پوائنٹ یہ ہے کہ 10 سال سے وہ کوڑا اٹھا رہے تھے، لاہور میں کبھی اس طرح کا پرابلم جو ہے وہ ہمیں نظر نہیں آیا، لیکن اب جب ان سے معاہدے ختم ہوئے ہیں تو یقیناً آپ کو پھر معاہدے ختم ہونے کے بعد اگر آپ نہیں ان کو دوبارہ سے ہائر کرنا چاہ رہے تھے تو یقیناً ایک بہتر انتظام آپ کے پاس یا پلاننگ حکمت عملی آپ کے پاس موجود ہونی چاہیے تھی، اور یہ مسئلہ آج نہیں ہے، یہ مسئلہ پچھلے کافی مہینوں سے چل رہا ہے، ہم اس کے اوپر پہلے بھی جو ہے وہ شوز کر چکے ہیں، لیکن یہ مسئلہ حل ہونے میں نہیں آ رہا، یعنی ایسا لگ رہا ہے کہ آپ نے جو اس کو خود سے کرنے کی کوشش کی ہے یہاں پر وہ کوشش جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوئی، یا پھر ہو سکتا ہے پلاننگ کا فقدان ہو، حکمت عملی آپ کے پاس موجود نہیں۔ میں بہت اچھا سوال کیا آپ نے، کیونکہ دیکھیے آپ کو مجھے سارا پاکستان دیکھ رہا ہے، بہت اچھا ہوگا کہ ہم کچھ فیکٹس صاف صاف سیدھے سیدھے بتا دیں۔ یہ کانٹریکٹ میم 2011 میں ہوا تھا 7 سال کے لیے، اچھا مطلب اس کا 2018 میں اس کے 7 ایئرز کمپلیٹ ہو گئے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد یقیناً اس کانٹریکٹ میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ جب آپ کو نظر آ رہا تھا کہ 7 ایئرز میں کانٹریکٹ ختم ہونے والے تو پلاننگ تو 2016-17 میں شروع ہو جانی چاہیے تھی، کیونکہ اس کے 7 ایئرز 2018 میں ختم ہونے تھے۔ اب اس وقت پلاننگ نہیں کی گئی، پھر میں پاکستان کا کوئی بھی قانون کسی بھی انٹرنیشنل کانٹریکٹ کو آگے بڑھانے سے منع کرتا ہے۔ اس میں نیب بھی انکوائری شروع کر چکی ہوئی ہے، پاکستان گورنمنٹ کے اپنے اس کے اوپر فورنزک آڈٹ ہے، بار بار ان کمپنیز کو 4 مرتبہ 6 مہینے کے لیے ایکسٹینشن دی گئی اور اس کو مزید 1.5-2 سال کھینچا گیا۔ اب جب دوسرا یہ تھا کہ ہمارے جو شہر تھا وہ ان کے ہاسٹیج بن چکا ہوا تھا۔ یہ کمپنیز کرتی کیا تھیں کہ جب یہ کانٹریکٹ ہوا تھا تو اس وقت یہ ڈالرز میں تھا اور اس کا ڈالر 70-80 روپے کا تھا، بعد میں 160 روپے کا بن چکا تھا۔ ایک چھوٹی سی چیز جو میں آپ کے ذریعے تمام لاہوریوں کو پہنچانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ جو 6 مہینے کی ایکسٹینشن کی جو ہمیں دینی تھی رقم، وہ ٹرکش کو پاکستان گورنمنٹ کو 6 ارب کا پڑتا تھا، اور جتنی مشینری اگر ہم 4 ارب کی تو نئی کی نئی ساری کی ساری مشینری پرچیز کر سکتے، تو دیٹ واز اے ویری ایکسپینسو تھنگ۔ اب قوم کے اس بارے میں پھر کیوں نہیں سوچا گیا عمران علی صاحب؟ پھر ان لائنز پر سوچنا چاہیے تھا کہ اگر وہ مشینری آپ لوگ پرچیز کر سکتے تھے۔ ہمارے پاس یہ بھی انفارمیشن ہے کہ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کنسلٹنٹ سے رپورٹ لی گئی ہے ایک نئی کمپنی کے بارے میں جس کا نام آئس پیک ہے، اور انہوں نے جو آپ کو رپورٹ بنا کے دی ہے وہ 6500 روپے فی ٹن کے حساب سے جو ہے وہ بنا کے دیا، اور 3000 ملازمین کو لے آف کرنے کے بعد 90% ایفیشنسی 7 سال کے لیے کام کرنے کی رپورٹ انہوں نے بنا کر دی ہے۔ تو یہ تمام کیا سلسلہ تھا؟ کیا آپ ایک نئی کمپنی کو جو ہے وہ ہائر کرنا چاہتے تھے؟ نہیں میم، ہم صرف یہ کرتے ہیں کہ بیسک سروسز ہے، صاف پانی پہنچانا، صاف ماحول دینا، کوڑا کرکٹ کو اٹھانا، یہ شہریوں کا بنیادی اور پہلا حق ہے، اور یہ کسی بھی سٹی گورنمنٹ کو خود سے اپنے سسٹم بنانے چاہیے تاکہ لوگوں کو بالکل ٹھیک ہے عمران علی صاحب، یہ تو آئیڈیل ہو جائے نا سچویشن، لیکن اس کی ایفیشنسی بھی تو آپ کے پاس موجود ہونا۔ ساری مشینری 4 ارب کی آتی ہے۔ کل ہمارے بورڈ کی میٹنگ ہے جس میں ہم نے جو 6 ارب روپیہ ٹرکش سے بچایا ہے اسی میں سے 2 ارب کی بچت ہم گورنمنٹ کو واپس دے رہے ہیں، 4 ارب کی نئی مشینری خرید کے انشاءاللہ اگلے 2 سے 3 ماہ میں ہم سارے سسٹم کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے جا رہے ہیں۔ ابھی جو کچرے کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، مجھے کوئکلی بتا دیجئے عمران علی صاحب کہ ابھی لاہوریے جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں، تعفن اٹھ رہا ہے، بہت ساری جگہوں سے بیماریاں پھیل رہی ہیں، یہ جو ابھی سچویشن ایک بنی ہوئی ہے یہ کتنے دن میں ریزالو کر لی جائے؟ ویری پرٹیننٹ کوسچن۔ ٹرکی سے ہمیں جو پرانی خراب مشینری ملی ہے وہ تقریباً 450 تھی، اس میں سے 150 کے قریب خراب ہے، تو اس کا جو آن روڈ ہے وہ 300 ہے، یعنی کہ ہمارے پاس 150 کے قریب کم مشینری تھی جس کی وجہ سے سارا پرابلم آیا۔ ہم نے فی الحال فوراً اس کرائسس سے نکلنے کے لیے ہمیں گورنمنٹ نے اجازت دی، ہم نے 2 منتھس کا ایک شارٹ کانٹریکٹ کیا اور 150 کے قریب مشینری کو رینٹل لیا ہے، اور وہ ہمارے پاس منڈے میں ہمارے سسٹم میں آ چکی ہوئی ہے، اور ہم آلریڈی آپ کے ذریعے تمام میڈیا کو، تمام لوگوں کو پہنچانا چاہتے ہیں کہ ہم 1 ہفتے کے اندر اندر یہ بیک لاگ کو ختم کر دیں گے۔ 2 منتھس میں ہمارا انٹرم سسٹم چلے گا۔ مین ویل ہم کل گورنمنٹ کو اپنا یہ پرپوزل دے کے وہ 4 ارب جو 6 ارب بچا ہے 4 ارب کی مشینری خرید کے خرید رہے ہیں آپ مشینری، ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ عمران علی سلطان صاحب، CEO لاہور ویسٹ مینجمنٹ ہمارے ساتھ موجود تھے۔